वसीयतों में आप सबको सलाम। मैं खुदा का शुक्र करती हूँ आज के दिन के लिए, आप सबों के लिए। और हम अपनी सीरीज को कंटिन्यू करेंगे जिसका नाम हमने रखा है फियर द ओनली लिमिटेशन। जब आपके दिल में खौफ होता है तो आपसे कोई भी स्टेप नहीं उठाया जाता। ये मेरे अपनी पर्सनल जिंदगी का एक्सपीरियंस है और अपनी पर्सनल जिंदगी का एक्सपीरियंस है कि जब आप फियर में हैं और फियर में किया गया फैसला आपको स्टील, किल और डिस्ट्रॉय करेगा। जब आप खौफ में करेंगे कोई काम, कोई फैसला करेंगे तो आप क्या होंगे? आप स्टील, किल और डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। कलाम पर मेडिटेट करने से लिया था और मैं आपको बताना चाहती हूँ वो दिन है और आज का दिन है। मैं अपनी हीलिंग में भी मूव कर रही हूँ, मैं प्रॉस्पेरिटी में भी मूव कर रही हूँ। मेरे साथ निकालें दूसरा तवारीख का 20 बाब और देखो यहाँ पे क्या लिखे। हम कल पढ़ चुके हैं क्या उनमें से एक पर खुदा का रूह नाजिल हो चुका है और अब खुदा सोल्यूशन बता रहा है। यहोशफत वहां जाता है और यहोशफत वहां पे पूछता है कि मुझे बताओ खुदा, तूने तो हमसे प्रॉमिस किया था, ये लैंड तो दिया ही तूने हमें, अब हम क्या करें? इस लैंड में तो हम पर अटैक होने जा रहे हैं और वो लोग अटैक करें जिन पे हमने एक टाइम पर नेकी की थी और हम उनको छोड़ आए थे। अब वो पूरी कौम बनकर हम पे अटैक करने जा रहे हैं और खुदा तू जानता है कि हमारी फिजिकल स्ट्रेंथ, सेकंड क्रॉनिकल्स दूसरा तवारीख उसका 20 बाब। ओके, ऐ खुदा तू जानता है कि हमारी फिजिकल स्ट्रेंथ इतनी नहीं है कि हम उनका मुकाबला कर सकें। आप में से कितने हैं इस वक्त? आपने किसी ने थम्स अप नहीं करना। मैंने नहीं किसी को कहा कि वो अपनी वीकनेसेस यहाँ पे डिस्प्ले करे, क्योंकि आप फ्लैश में वीक हैं लेकिन आप स्पिरिट में क्या हैं? मुस्तहिद। कहता है रूह तो मुस्तहिद है लेकिन जिस्म कमजोर है। जिस्म कमजोर है लेकिन रूह स्ट्रॉन्ग है आपकी। तो यहाँ पे क्या रहा है कि हम इस फिजिकली हम उनके क्राइटेरिया पे, उनके मुकाबले पे नहीं उतर सकते। गौर कीजिए, मे बी आप बूढ़े हो चुके हैं और आपके अंदर इतनी जान नहीं कि आप अपने खर्चा उठा सकें। आप अपने बच्चों पर डिपेंड करने लग गए और आपके बच्चे खुदा के खौफ में नहीं चलते और वो आपके साथ मिसबिहेव कर रहे हैं या आपको लगता है कि वो आपको हर्ट कर रहे हैं, लेकिन आप शुरू से खुदा पर ईमान रखते थे। अब अपने उसी ईमान में कंटिन्यू करें। आपकी फिजिकल स्ट्रेंथ स्ट्रांग है या नहीं है, खुदा आपके लिए कॉन्स्टेंट सप्लाई को जारी रखेगा। इसी तरह क्या आपने कभी इब्राहिम को देखा? परेशान है, इब्राहिम बूढ़ा भी हो जाता है तो वो कहता है कि मेरी मिरास तो मेरे नौकर के पास चली जाएगी। उसको ये फिक्र है, उसके पास इतनी दौलत है आखिरी सांस तक कि वो कह रहा है मेरी मिरास मेरे नौकर के पास जा सकती है। उसको ये डर है, उसको ये डर कि मैं बूढ़ा हो जाऊंगा तो मुझे संभालेगा कौन? बात सुन रहे हैं आप? इब्राहिम का फियर देखा है? इब्राहिम का फियर आजकल के पेरेंट्स के फियर से डिफरेंट है। इब्राहिम का फियर ये नहीं है कि मैं बूढ़ा हो गया, अगर मुझे कोई बीमारी होगी, अगर मुझे कोई माजूरी होगी तो मेरा क्या बनेगा, क्योंकि वो खुदा के प्रॉमिस पे खड़ा है कि मुझे ना कोई माजूरी होगी ना कोई बीमारी होगी और मैं तंदुरुस्त रहूंगा और मेरे पास सप्लाई भी होगा। वो बच्चा खुदा से इसलिए डिजाइन नहीं कर रहा कि उसने उसको बुढ़ापे में संभालना है। ये अप्रोच चेक करें इब्राहिम की। वो कह रहे खुदा तू मुझे इतना दी है तो मेरा तो अपनी तो मेरी बॉडी से कोई पैदा ही नहीं हुआ, मेरा तो कोई सीड ही नहीं है, तो वो तो फिर मुझे अपने नौकर को साथ देना पड़ेगा। लेकिन तू प्रॉमिस कर, तू बार बार कहता है कि तेरा बेटा होगा, तेरा बेटा होगा, फिर वहां पे खुदा उसको देता है। तो अगर आप कोई बुजुर्ग हैं इस वक्त मुझे सुन रहे हैं या बाद में कभी मुझे यूट्यूब पे सुनेंगे मेरी आवाज को, मैं आपको बताना चाहती हूँ, इवन आप बुजुर्ग भी हो चुके हैं, आपको लगता है अब आपकी कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, आपकी उम्र नहीं है काम करने की, लेकिन खुदा को आपकी उम्र से कुछ लेना देना नहीं है। खुदा आपको औकात के माने जवान भी कर सकता है, आपको स्ट्रेंथ भी दे सकता है और आपको बैठे बिठाई खिला भी सकता है। अगर आप जवान हैं और आप किसी बैड रिलेशनशिप से भी रिसेंटली निकल कर आए, आप ब्रोक हैं, आपका दिल टूटा हुआ है, आपके साथ धोखा हो गया है, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपका बेमकसद फियर है जिसमें आप जी रहे हैं और आप अपने दिल को मजीद गमगीन गाने सुन के या कुछ भी ऐसा करके उसको प्रमोट करें, जबकि आपको पता है कि आप इतने बेस्ट हैं, आपके अंदर क्राइस्ट है कि आज अगर आप मूव ऑन करते हैं तो खुदा आपको बेस्ट से बेस्ट भी दे सकता है।
कभी कभी हम इसलिए बेस्ट रिसीव नहीं कर रहे थे क्योंकि हम ओल्ड को छोड़ने के लिए रेडी नहीं होते। आप बेस्ट तब तक रिसीव नहीं करेंगे जब तक आप ओल्ड को छोड़ेंगे नहीं। ये इसी तरह मैं आपके लिए नया सूट ले आती हूँ, बहुत बेस्ट सूट मैं आपको गिफ्ट कर देती हूँ, लेकिन आप अपने ओल्ड में ही कंफर्टेबल है। मेरी बात समझ आइए? मैं आपको न्यू ड्रेस ला के देती हूँ, लेकिन आप कंफर्टेबल अगर ओल्ड में हैं तो आप ओल्ड को प्रेफर करेंगे जब भी आप कंफर्ट में रहना चाहते हैं। सो कभी कभी हम अपनी पुरानी चॉइसेस को लेके, अपने पुराने टेस्ट को लेके इतने कंफर्टेबल हो जाएंगे। जैसे कि मैं अपने टेस्ट के बारे में बहुत कॉन्शियस हूँ। मैं प्रेफर करती हूँ कि जब मैं होटलिंग करूँ तो मैं कोई नई चीज ट्राई मत करूँ। मैं जैसे बच्चा एक छोटा होता है, उसको सब्जी खाना नहीं पसंद होती करने है, आप उसको एंजॉय नहीं कर सकते जब तक आप ओल्ड के अंदर कंफर्टेबल हैं। तो आप फियर में चल रहे हैं कि कहीं न्यू मुझे सूट करेगा या नहीं करेगा। आप ओल्ड में ही खुश हैं कि पता नहीं न्यू स्ट्रेटजी जो खुदा ने मुझे बताई है वो काम करेगी या नहीं करेगी। आप ओल्ड रिलेशनशिप के साथ ही खुश हैं। आप कहते हैं चलो इसको थोड़ा बहुत जानते हैं, नए को कौन जानेगा। आप ओल्ड तरीके से ही कमाना चाह रहे हैं क्योंकि खुदा ने अगर आपको बोला है कि उधर जा और मैं तुझे सप्लाई करूंगा, आप नहीं कर रहे क्योंकि आपको डर है कि ये यहाँ पे अच्छी वाली नौकरी लगी है, अगर ये भी चलेगी तो अगर अगली ना मिली तो क्या होगा। ये आपके फियर्स हैं। अगर ये भी चलेगी तो फिर क्या होगा? फिर कुछ नहीं होगा। खुदा ऊपर आसमान पे बैठा है, खुदा आपको प्रोवाइड करेगा। खुदा का हाथ छोटा नहीं है, वो आपको सप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पर हम वापस चलते हैं और फियर पे हम बात करेंगे, कंटिन्यू करते हैं। और यहाँ पर जल्दी से मैं पढ़ूंगी ताकि जब कोई इस टेप को सुने और अगर उन्होंने कभी पिछली टेप्स ना पढ़ी हो तो उनको पता चले। इसके बाद ऐसा हुआ कि बनी मुआब और बनी अमून, उनके साथ बास अमूनियों ने यहोशफत से लड़ने को चढ़ाई की। तब चंद लोगों ने आकर यहोशफत को खबर दी कि दरिया के पार आराम की तरफ से एक बड़ा नबवा, मुझे कल भी वर्ड नहीं पड़ा, तेरे मुकाबला को आ रहा है, और देख वो हससून तमर में है जो ऐन जदी है। और यहोशफत डर कर दिल से खुदावंद का तालिब हुआ। और उसके बाद कहते हैं सारे यहूदा और में रोजा की मुनादी करें, और बनी यहूदा खुदावंद से मदद मांगने को इकट्ठे हुए, बल्कि यहूदा के सब शहरों में से खुदावंद से मदद मांगने को आए। और यहोशफत यहूदा और यरूशलेम की जमात के दरमियान खुदावंद के घर में नए सहन के आगे खड़ा हुआ और कहा, ऐ खुदावंद हमारे बाप दादा के खुदा, क्या तू ही आसमान में खुदा नहीं, और क्या कौमों की सब मुमलकतों पर हुकूमत करने वाला तू ही नहीं? जोर और कुदरत तेरे हाथ में है, ऐसा कि कोई तेरा सामना नहीं कर सकता। ऐ हमारे खुदा, क्या तू ही ने इस सरजमीन के बाशिंदों को अपनी कौम इसराइल के आगे से निकाल कर इसे अपने दोस्त इब्राहिम की नस्ल को हमेशा के लिए नहीं दिया? चुनाचा वो इसमें बस गए और उन्होंने तेरे नाम के लिए उसमें एक मकदस बनाया और कहते हैं कि अगर कोई बला हम पर आ पड़े, जैसे तलवार, आफत या वबा काल, तो हम इस घर के आगे और तेरे हजूर खड़े होंगे, क्योंकि तेरा नाम इस घर में है, और हम अपनी मुसीबत में तुझसे फरियाद करेंगे और तू सुनेगा और बचा लेगा। सो अब देख अमून मोआब, मैं वर्स नंबर 10 से पढ़ी क्योंकि यहाँ तक हम पढ़ चुके थे कल। इसमें हमने ये देखा कि 3 कौमें उन पर अटैक कर रही है। यहोशफत लीडर बन के खुदा के हजूर झुक गया है। सिर्फ यहोशफत खुदा के हजूर नहीं झुका, बल्कि उसके सारी कम्युनिटी, उनके शहर का हर एक बच्चा, छोटा बड़ा, सारे आके खुदा के हजूर झुक गए हैं और वो खुदा को उसका प्रॉमिस याद करा रहे हैं कि खुदा हमारे साथ ये प्रॉमिस था, लेकिन हमारी स्ट्रेंथ नहीं है कि हम उनसे लड़ सकें। अब बता हम क्या करें। अब आगे देखते हैं। सो अब देख अमून और मुआब और कोहे शहीर के लोग, जिन पर तूने बनी इसराइल को जब वो मुल्क मिस्र से निकल कर आ रहे थे हमला करने ना दिया, बल्कि वो उनकी तरफ से मुड़ गए, हम उनकी तरफ से मुड़ गए और उनको हलाक ना किया। देख वो हमको कैसा बदला देते हैं कि हमको तेरी मिरास से, जिसका तूने हमको मालिक बनाया है, निकालने को आ रहे हैं। ऐ हमारे खुदा, क्या तू उन, और आप इसको इस तरह भी ले सकते हैं, आपको बताऊं, कभी कभी किसी की टीचिंग ऐसी हो सकती है,
میں اس کو ایسے لیتی ہوں اپنی پرسنل زندگی میں، جیسے اس نے بولا نا کہ یہاں پہ کہ دیکھ کیسا بدلہ دیتے ہیں، جس کا تو نے ہمیں مالک بنایا ہے وہ اس کو نکالنے آ رہے ہیں۔ خدا نے آپ کو ہمیشہ کی زندگی کا وارث بھی بنایا ہے اور آپ کو کنگڈم بلیسنگز بھی دی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اب لوگ ایسی پریچنگ آپ کو کر سکتے ہیں، آپ کو ایسا ٹیچ کر سکتے ہیں، آپ کو ایسا کلام سکھا سکتے ہیں جو آپ کے اندر خوف کو پیدا کرے اور آپ کو یہ فیل کرائے کہ یہ چیزیں آپ کی نہیں ہیں، وہ آپ کو آپ کی رائٹ پوزیشن جو خداوند یسوع مسیح میں ہے اس میں نکالنے کے لیے آ رہے ہیں، آپ کو ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ میں نے اپنے کمرے میں ایک پوسٹ لگایا ہوا ہے، اس پہ لکھا ہوا ہے کہ سیٹن کی یہ گول ہے، سیٹن کا یہ گول ہے کہ وہ آپ کا سیلف پورٹریٹ خراب کرے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، کہتے ہیں اے ہمارے خدا کیا تو نے ان کی عدالت نہیں کرے گا؟ کیونکہ اس بڑے انبا کے مقابلہ جو ہم پر چڑھ آتا ہے ہم کچھ طاقت نہیں رکھتے اور نہ ہم یہ جانتے ہیں کہ کیا کریں، بلکہ ہماری آنکھیں تجھ پر لگی ہیں، تجھ پر لگی ہیں۔ اب کچھ طاقت بھی نہیں رہی، یہ جب آپ بیماری سے فائٹ کر رہے ہیں اور اس ڈاکٹر نے بھی کہہ دیا آپ کا کوئی علاج نہیں ہے، آپ کے پاس اب کوئی سولوشن بھی نہیں رہا، کوئی دوائیاں بھی آپ پہ اثر نہیں کر رہی، آپ کی فزیکل امیونٹی سسٹم بھی کام نہیں کر رہا کہ وہ اس جرم سے یا جو بھی آپ کو ہوا ہے اسے فائٹ بیک کرے، آپ جلدی جلدی ہیلڈ ہو، تو بھی کیا ہو گیا؟ اگر آپ کے پاس اسٹرینتھ اور اسٹیمنا نہیں ہے اور آپ خدا کو سیکھ کرتے ہیں اور خدا کے پرومس پہ کھڑے ہوتے ہیں کہ اس نے میری خاطر ہیلنگ کو آلریڈی سپلائی کر دی ہے، تو کیا ہوگا؟ آپ کی باڈی کام کرنے لگ جائے گی۔ میں ہمیشہ ایک میریکل آپ کو یاد کرواتی رہوں گی، اب آن اینڈ آف میں آپ کو یاد کراتی رہوں گی کہ مریم کی باڈی میں ورڈ کے سیڈ نے کام کیا تھا اور ایسا کام کیا تھا کہ ایک مین بن گیا تھا۔ میں دوبارہ ریپیٹ کروں گی، مریم کی باڈی میں خدا کے کلام نے کام کیا تھا اور اس کی باڈی میں ایک مین بننے لگ گیا تھا، ایک چائلڈ بننے لگ گیا، اور یہ بہت ہی امیزنگ بات ہے۔ اگر اس کے باڈی میں ایک مین بن سکتا ہے تو خدا آپ کے لیے بھی ویلتھ کریٹ کر سکتا ہے، خدا آپ کے لیے لوگوں کو سپلائی کر سکتا ہے، خدا آپ کی یہ جاب کو سپلائی کر سکتا ہے، خدا آپ کو ہائر ایجوکیشن کا اگر شوق ہے، آپ کو فورن ایجوکیشن کا شوق ہے تو خدا آپ کو اس کے لیے فنڈ کر سکتا ہے، خدا ادھر سے آپ کے لیے لوگوں کو ارینج کر سکتا ہے جو آپ کو فلی سپلائی کریں۔ اگر آپ کو کوئی چیز چاہیے تو خدا آپ کو آن دا اسپاٹ اس کے سپلائی دے سکتا ہے۔ تو یہاں پر لکھا ہے، اور ڈرنا نہیں ہے، اگر کوئی بھی اٹیک ہو جائے، بیماری کے اٹیک سے تو بالکل بھی نہیں ڈرنا، کیونکہ دیکھیں بیماری کے تو میں کہتی ہوں ایک کلیئر پرومس لکھا ہے، ایون فائنینسز کا بھی کلیئر پرومس لکھا ہے، پرومس تو ہر چیز کا کلیئر لکھا ہے، لیکن خوف نہیں کرنا۔ خوف اس لیے نہیں کرنا کیونکہ خوف کر کے آپ کام ٹھیک بھی تو نہیں کر سکتے۔ کیا خوف سے کام ٹھیک ہوتے ہیں؟ ایک شخص بہت اچھی تیاری کر کے آتا ہے لیکن سٹیج پہ چڑھ کے خوف زدہ ہو جاتا ہے، اس نے جتنی اچھی تیاری کی تھی وہ ویسا پرفارم نہیں کر سکے گا، کیونکہ وہ کہے گا کہ جیسے میں سٹیج پہ گیا میں پرفارم اس لیے نہیں کر سکا کیونکہ مجھے ڈر لگ رہا تھا، مجھے فیئر آ رہا تھا۔ ایک دفعہ میں ایک جگہ گئی اور اس وقت میں کوئی 16 سال کی تھی یا 17 سال کی ہوں گی، 16-17 کی ہوں گی، اور مجھے کہا گیا کہ آپ نے میٹنگ کو لیڈ کرنا ہے۔ سیم لوگ تھے جن سے میں روز ملتی ہوں، سیم جاننے والے تھے، مجھے ان کو کوئی ڈر نہیں تھا، ایسے جن کے ساتھ میں باتیں کرتی ہوں فضول قسم کے جوکس بھی ان کے سامنے مار دیا کرتی تھی۔ لیکن جب مجھے یہ کام بولا گیا تو میرے پہ ایک ایسا خوف چھایا کہ میرے سے ایک لفظ بھی وہاں پر بولا نہیں گیا۔ آپ کو بتانا چاہتی ہوں میرا گلا ایسے بند ہو گیا تھا کہ مجھے ایسا لگتا تھا میرا گلا کبھی کھلے گا نہیں، اور وہ مجھے آج تک اس سچویشن کا جو خوف ہے میں آج تک اس کو فیل کر سکتی ہوں اور محسوس کر سکتی ہوں کہ خوف آپ کی آواز کو بھی بند کر سکتا ہے، خوف آپ کو کسی بھی طرح کا فزیکل ڈیمیج بھی پہنچا سکتا ہے۔ تو خوف کر کے جب آپ کچھ کر نہیں سکتے تو پھر سے بہتر ہے کہ خوف نہ کریں، آگے انجام جو بھی ہوگا وہ دیکھ لیں گے۔ اور میں بتانا چاہتی ہوں جو مسیح یسوع میں ان کا انجام تو اچھا ہی ہوگا، جو مسیح پال کلیئرلی کہتا ہے میرے لیے جینا بھی مسیح ہے اور مرنا بھی مسیح ہے۔
वो जिएगा तो भी वो क्राइस्ट में लिव करेगा, अगर वो नहीं भी जीता तो भी वो क्राइस्ट के पास चला जाएगा और वहां पे भी उसको क्राइस्ट ही मिलेगा। कह रहा मैं जमीन पर भी क्राइस्ट में अंदर रिजाइड कर रहे हैं, और अगर मैं जमीन से चला भी जाता हूँ तो भी मैं क्राइस्ट के साथ रिजाइड करूंगा। कहता तो पॉइंट तो सेम ही है ना। इसलिए उसकी लाइफ रिमार्केबल है, लाइफ चेंजिंग है, इसलिए वो फियरलेस है, वो फियरलेस होकर प्रीच कर रहे हैं। और मैंने बिल्कुल अपनी इसी टेप के स्टार्ट में बोला था कि जब आप फियरलेस होते हैं तो आप क्या करते हैं, आप पतरस बन जाते हैं। पहले जिस नाम को लेने से आप डरते और घबराते थे, पतरस पहले जिस नाम को लेते हुए डरा था, जिस नाम का उसने 3 बार इनकार किया था बाय कर्सिंग एंड स्वेरिंग, बाद में वो उसी नाम पर कलाम कर रहा है। और इवन जब उसको जेल में भी डलवा दिया जाता है, उसको मना कर दिया जाता है कि इस नाम से प्रीच ना कर, तो वो आगे से क्या कहता है, कहता है तुम क्या ये वाजिब है कि मैं खुदा की बात सुनूं या तुम्हारी, खुदा को फॉलो करूं या तुम्हारी बात फॉलो करूं। इस वक्त आपको जो भी सोसाइटी, पतरस और यूहन्ना को भी सोसाइटी प्रेशर दे रही थी यीशु के नाम से प्रीच ना कर, और उन्होंने तो देखा था कि यीशु का अगर उन्होंने ये हाल किया तो जो यीशु के फॉलोअर्स बनेंगे उनका वो क्या हाल करेंगे। वो ये देख चुके थे, देखा था कि नहीं देखा था, उन्होंने अपनी आंखों से यीशु मसीह को सलीब पर चढ़ते हुए देखा था। उनको पता था यीशु का नाम बड़ा डेंजरस नाम है, और ये कम्युनिटी ने अगर यीशु को नहीं छोड़ा तो हम क्या चीज है, क्योंकि ये तो बात यीशु मसीह भी इनको सिखा के गया था कि अगर ये मुझे बालजुबुल कह रहे थे कि इसने बालजुबुल की मदद से आया, तो तुम्हें क्यों नहीं कहेंगे। इन्होंने मुझे नहीं पहचाना तो ये तुम्हें भी नहीं पहचानेंगे। अब यीशु ये सारी बातें जमीन पर करके गया था, यकीनन उनको याद आती होंगी कि उन्होंने यीशु को रिकॉग्नाइज नहीं किया था, यीशु की पावर को उन्होंने ग्लोरीफाई नहीं किया था, तो हमें ये लोग क्या समझेंगे। लेकिन जब वो फियर में चल रहे हैं तो वो खुदा का नाम को जलाल नहीं दे रहे, बल्कि वो छुप जाते हैं। लेकिन जब वो खुदा के कलाम को रिसीव करते हैं, पावर उनके अंदर आती है, पाकरू की पावर जो कि आप सबके अंदर है। आपको अब पाकरू की पावर को बुलाना नहीं है, वो आपके अंदर है। जैसे कि अलीशा को आपको पाकरू की पावर अब नहीं बुलानी, और उसकी एग्जांपल में देखें किससे जोड़ रही हूं। यानी कि आपको जो स्पिरिट दी गई है वो ऑलरेडी पावर की स्पिरिट दी गई है, आपको अब पावर की स्पिरिट को कॉल आउट नहीं करना, वो आपके अंदर रिजाइड करती है। जैसे कि अलीशा ने ये दुआ नहीं की थी, क्या खुदा जल्दी से फरिश्ते भेज दे क्योंकि मैंने अपनी नौकर को दिखाने हैं। उसने ये दुआ नहीं की थी, उसने ये बोला था कि हमारे साथ वाले उनके साथ वालों से ज्यादा हैं, और फिर उसने दुआ की थी क्या खुदा इसकी आंखें खोल दे, यानी कि जो चीज मैं देख सकता हूं वो ये भी देखना शुरू कर दे। चीजें वहीं पे मौजूद थी, लेकिन एक देख सकता था और एक नहीं देख सकता था। और अगर इमेजिन कर लेते हैं दोनों नहीं देख सकते थे, शायद अलीशा ने भी ना देखा हो, लेकिन एक बिलीव करता है कि मैं देखूं या ना देखूं लेकिन वो मौजूद है, और दूसरा कहता है जब मैं देखूंगा तो मैं यकीन करूंगा। इसलिए जो पहले से बिलीव कर रहा है कि मैं देखूं या ना देखूं वो मौजूद है, उसका जो एनिमीज को देख के रिस्पॉन्स है वो डिफरेंट है। और जो कह रहा है कि जब मैं देखूंगा तो यकीन करूंगा, उसका वो पहले पैनिक कर जाता है और बाद में वो फेथ में चलता है। ये बात समझ आई है? सो अलीशा किधर चल रहा है? अलीशा किस फेथ में चल रहा है? अलीशा इस फेथ में चल रहा है कि मैं देखूं या ना देखूं। अगर आपको मेरी बात, तो इसी तरह बात आगे चलते हैं। इसी तरह आप इस वक्त अपनी सिचुएशन में अपना सोल्यूशन देख रहे हैं या नहीं देख रहे, लेकिन अगर कलाम में लिखा हुआ है कि ईमान रखने से तुम पहाड़ को सिरका सकते हो, तो आपकी जिंदगी में कोई भी रुकावट का इस वक्त पहाड़ है, आप उसको ईमान से हटा सकते हैं। अगर खुदावंद यीशु मसीह ने उस पहाड़ को हटाने के लिए भी वर्ड्स का कहा है कि तुम उसको कहोगे, ईमान रखोगे पहले, फिर कहोगे तो वो हट जाएगा। इसी तरह तुम जो कुछ दुआ मांगोगे जब ईमान रखोगे तो तुमको मिल जाएगा। तो यही सेम स्ट्रैटेजी आज भी आपकी जिंदगी में होनी चाहिए। आप अपनी जिंदगी के पहाड़ों को अपने हाथों से धक्का देने की कोशिश कर रहे हैं, और आप थक बताऊं क्यों रहे हैं, आप रोज उदास क्यों हो रहे हैं? क्योंकि आप अपने पहाड़ों को अपने हाथों से धक्के देने की कोशिश कर रहे हैं।
اپنی فزیکل اسٹرینتھ سے. اور آپ کی اسٹرینتھ میں اور پہاڑ کی اسٹرینتھ میں، فزیکل اسٹرینتھ میں بہت فرق ہے. پہاڑ ہیوج ہے، پہاڑ اسٹرانگ ہے، پہاڑ ٹال ہے، پہاڑ وائڈ ہے، پہاڑ کی ہائٹ بہت زیادہ ہے، پہاڑ سٹون سے بنا ہوا ہے. اور اب آپ کیا کریں؟ آپ اس کو دھکا دینے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں، جبکہ خدا نے پہاڑ کو ہٹانے کی یہ اسٹریٹجی ہمیں دی ہی نہیں. خدا نے کہا تم اس پہاڑ سے کہو گے کہ سرک جا اور سمندر میں جا پڑ، اور یہ تمہاری بات مانے گا. وہ تمہاری بات مانے گا. خدا نے کہیں نہیں کہا کہ آپ اپنے جنگ کے ہتھیاروں کو جسمانی ہتھیار بنا لیں، کیونکہ جسمانی ہتھیاروں کو خدا نے کہا ہی نہیں. خداوند یسوع مسیح کیا آیا تھا؟ خداوند یسوع مسیح کوئی چاقو چھری لے کر آیا تھا، تلواروں کے ساتھ آیا تھا. یہ ہماری جنگ کے ہتھیار نہیں ہے. ہمارے جنگ کے ہتھیار اور ہماری جنگ کدھر لگی ہوئی ہے یہ بھی بات سنیں. ہماری جنگ کسی کے آرگومنٹس میں نہیں ہے. ہماری جنگ کسی کے ہمارے ساتھ کانفلکٹ میں نہیں ہے. ہماری جنگ یہ نہیں ہے کہ وہ کیا رائے رکھتے ہیں اور ہم کیا رائے رکھتے ہیں. ہماری جنگ یہ ہے کہ ہمارا دل کیا رائے رکھتا ہے اور ہماری روح کیا رائے رکھتی ہے. اور اگر آپ میں سے، آپ بتیرے مجھے سنتے ہیں، لیکن آپ میں سے جتنے اپنے دل اور اپنے اسپرٹ کی جنگ میں سے اپنے اسپرٹ کو جتانے کے لیے اگری کر جائیں گے، وہی لوگ سائنس، ونڈرز اور میریکلز اور کثرت کی بلیسنگز اور فروٹس دیکھیں گے اسپرٹ کے. لیکن اگر آپ دل کی سائڈ پہ جنگ کریں، بہت سارے لوگ اس وقت کسی بھی ایج میں بھی دل کی سائڈ پہ کھڑے ہو کے روح کے خلاف جنگ کر رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہوگا کہ آپ روح کے خلاف جنگ نہیں کر رہے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنی روح کے خلاف جنگ کروں؟ آپ روح کے خلاف جنگ کریں. جب آپ کو خدا کا کلام کہتا ہے کہ آپ اسی کے مار کھانے سے آپ شفا پا چکے ہیں، لیکن آپ پھر بھی کہتے ہیں نہیں یار ٹھیک ہے یہ تو کلام میں لکھا ہے، لیکن مجھے بہت درد ہوتی ہے، میرے سمٹمز مجھے ابھی بھی ڈسٹرب کرتے ہیں، میں بہت ہرٹ ہوں، میرے بہت زیادہ پیسہ لگ رہا ہے میڈیسن میں. اگر آپ ایسا کریں تو آپ کو بتانا چاہتے ہیں آپ کی کنڈیشن ایسی بھی ہو سکتی ہے. میں کسی کو بددعا نہیں دے رہی، لیکن میں بتا رہی ہوں there is a possibility کہ آپ 12 برس کی عورت کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ کہتے ہیں وہ اپنا سب مال خرچ کر چکی تھی، لیکن پھر بھی کوئی آرام نہیں آیا تھا، بلکہ وہ چیز گریو ورس کر گئی تھی، یعنی کہ وہ مزید خراب ہو گیا تھا. اس کا کیس کیا ہو گیا تھا؟ مزید خراب ہو گیا تھا. It grew worst. اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوا تھا. آپ بھی اپنی سچویشن کو ٹھیک کرنے کے لیے کیا کریں؟ شاید اپنے فزیکل اسٹرینتھ پہ، فزیکل اپیرنس پہ، فزیکل ریلیشن شپس پہ اسپینڈ کر رہے ہیں تاکہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں. شاید آپ سوشل سرکل میں اس لیے زیادہ اٹھتے بیٹھتے ہیں تاکہ بچوں کے اچھے رشتے آ جائیں. میں آپ میں سے کسی سے اسپیک کر رہی ہوں، کسی کی یہ تھنکنگ ہو سکتی ہے. شاید آپ نے بڑے بڑے چرچز اس لیے جوائن کیے ہوئے کیونکہ بڑے بڑے چرچز میں اچھے لوگ آتے ہیں، امیر فیملیز آتی ہیں. آپ چرچ میں خدا کا کنگڈم سیکھ کرنے نہیں جا رہے، بلکہ اپنے اسٹرانگ، گڈ، ہیلدی ریلیشن شپ بنانے جا رہے ہیں. مجھے سے کوئی اعتراض نہیں، آپ بنائیں ریلیشن شپ، لیکن آپ کے دل کے پیچھے انٹینشن کیا ہے اور یہ ایکشن آپ کا کیا شو کرتا ہے؟ آپ کے خوف کو شو کرتا ہے. آپ کس خوف کی وجہ سے یہ کام کر رہے ہو؟ تو کلام میں لکھا ہے، آپ میں سے بہت سارے اس جنگ میں مبتلا ہیں کہ آپ نے اپنے دل کی سننی ہے، کیونکہ آپ کا دل آپ کو یہ کہہ رہا ہے کرنے کو. لیکن اگر آپ دل کی سنتے رہے تو آپ روح کی نہیں سن سکیں گے، کیونکہ بدن اور روح ایک دوسرے کے مخالف ہیں، اور بدن نہیں چاہتا کہ آپ روح کی سنیں اور روح نہیں چاہتا کہ آپ بدن کی سنیں. اور آپ اسی جنگ میں ایک ٹائم جب آپ کلام سنتے ہیں تو آپ اسٹرانگ اور انوائنٹڈ فیل کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں یس جی اب سے میں خدا کے کلام کی سنوں. اور 1 گھنٹے بعد شیطان آتا ہے اور کلام آپ کے دل سے چرا کے لے جاتا ہے اور آپ واپس وہ والا دل بن جاتے ہیں جو کوئی پھل نہیں لاتا، کیونکہ اس نے کلام کو اپنے دل میں ٹھہرنے نہیں دیا تھا. کلام کو آپ نے خود اپنے دل میں ٹھہرنے دینا ہے تاکہ آپ کا دل بھی ٹرانسفارم ہو جائے، اور پھر آپ سارے اپنے دل، اپنی ساری طاقت اور اپنے ساری جان سے خداوند کو سیکھ کریں. اور پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کو فیئر نہیں آئے گا، خوف نہیں آئے گا. خوف میں سارا نے کیا کیا تھا؟ خوف میں سارا نے ہاجرہ دے دی تھی، ہاجرہ کے پاس ابراہیم کو بھیج دیا تھا. خوف میں ہوا تھا یہ کام.
यीशु को क्या खौफ था? यीशु को खौफ था कि अगर वो नहीं खाएगा तो शायद आज वो बेहोश हो जाएगा, मर ही जाएगा। उस खौफ में वो अपना बड़ापन बेच देता है, सिर्फ किस लिए? जस्ट फॉर अ मील। मैं भी, आप भी छोटे छोटे फियर्स की वजह से आज बड़ी बड़ी रॉन्ग डिसीजंस लेने के पॉइंट पे खड़े हैं। लेकिन रुक जाएं जब तक कि आप खुदा को क्लियरली सुनना नहीं। आगे चलते हैं। आगे कहता है, ऐ हमारे खुदा, क्या तू उनकी अदालत नहीं करेगा? क्योंकि इस बड़े अम्बा के मुकाबला जो हम पर चढ़ा आता है, हम कुछ ताकत नहीं रखते और ना हम ये जानते हैं कि क्या करें, बल्कि हमारी आंखें तुझ पर लगी हैं। क्या आप भी ऐसी सिचुएशन में हैं कि आप नहीं जानते कि आपने क्या करना है? अगर आप इस सिचुएशन में हैं कि आपको नहीं पता कि आपने आगे क्या करना है, तो वही करें जो यहोशाफात ने किया था। यहोशाफात खुदा के सामने कह रहे हैं कि मुझे नहीं पता कि मुझे क्या करना है, इसलिए तू मुझे बता। क्या आप खुदा के हजूर खड़े होके ये कह रहे हैं, क्या खुदा मुझे नहीं पता, अपना प्लान, अपना दी बेस्ट प्लान मेरी जिंदगी में रिवील कर? या आपने खुद ही से कुछ बातें सोची रखी हुई हैं, ऐसा नहीं होता ऐसा कर लेंगे, ऐसा नहीं होगा ऐसा कर लेंगे। आपको बताना चाहती हूँ, वो प्लान फेल होता है जिसको हम ओवरली डिस्कस करते हैं। विजडम में डिस्कस करना एक डिफरेंट बात है, लेकिन फियर में डिस्कस करना एक डिफरेंट बात है। फियर में डिस्कस करना डिफरेंट बात है। जब चोर आते घर में, हमने अपनी तरफ से टेरेस भी बंद किया होता है, छत भी बंद किया होता है, छत की सीढ़ियां भी क्लोज की होती हैं, लेकिन जिनके घर में चोरी होनी होती है, वो चोर क्या करते हैं? वो रॉड जो होता है, खिड़कियों में जो रॉड्स लगे थे उनको भी काट कर आ जाते हैं। चोर है। आप में से प्रिकॉशंस नहीं है। लेकिन अगर कोई हक ताला के पर्दे में, तो कहता है तुम्हारे लिए देर में जागना, रात देर में जागना अब से। कहता है अगर खुदावंद इस शहर की हिफाजत ना करे तो तुम्हारे लिए देर में जागना अब से। यानी कि आप इतने प्रिपेयर्ड हो सकते हैं अपनी जिंदगी के लिए, आपने इतनी अच्छी स्ट्रॉन्ग प्लानिंग की हो सकती है, लेकिन वो कोई एश्योरेंस नहीं है उस प्लानिंग की, क्योंकि पीछे से जो हिफाजत आ रही है, इवन शहर की भी जो हिफाजत आ रही है, वो खुदावंद की तरफ से आ रही है। और आप भी एक शहर हैं, आप भी खुदावंद का एक शहर है जिसमें खुदा बसता है, और आपकी हिफाजत खुदावंद कर। तो आपका जो फियर है कि आपने कुछ करना है, तो वो फियर आपको कुछ करने नहीं दे रहा, क्योंकि आप बहुत सारी चीजों को, आप हर चीज को सुन के एक्साइटेड हो रहे हैं और आप हर प्लान को वेलकम कर रहे हैं, और आप 1 से 10 दिन तक आप उस प्लान को फॉलो करते हैं जब तक कि वो आसान होता है। लेकिन जहां पर उसमें स्ट्रगल आ जाती है, आप पीछे मुड़ जाते हैं। आप कहते हैं ये प्लान भी खुदा की तरफ से नहीं है, और आप रिप्लाई कर जा रहे हैं। और मजे की बात है, जिन लोगों को अभी तक बहुत से एरियाज में सक्सेस नहीं मिल रहा, वो इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि आप सक्सेस तो लेना चाहते हैं, लेकिन स्ट्रेटजी आप ओल्ड ही लगा रहे हैं। अगर आपने गुड रिजल्ट्स लेने, तो आपको एफर्ट पुट करना होता है, नए तरीके से पढ़ना होता है, शायद नया टीचर रखना होता है, शायद ये करना होता है, वो करना होता है। आप चेंज करते हो गुड रिजल्ट्स लेने, अपनी हैबिट्स चेंज करनी पड़ती है, अपनी रूटीन चेंज करनी पड़ती है। जब सब आपके फ्रेंड्स हैंग आउट कर रहे थे, आप कहते हैं भी मैं हैंग आउट नहीं करूंगा क्योंकि मैंने तो बेस्ट रिजल्ट लेना है। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ, ब्लेसिंग में मूव करना भी तो आपका बेस्ट रिजल्ट है ना। अगर आप दुनियावी रिजल्ट्स के लिए फ्रेंड सर्कल से बाइकआउट कर सकते हैं, आप दुनियावी सर्कल में विन करने के लिए, अब बहुत सारे लोग कहते हैं ये हमने इसकी स्ट्रेटेजी नहीं सुनी क्योंकि ये कहीं ना कहीं हमसे जेलस है, ये हमें राइट बात नहीं बताएगा। हम सिर्फ अपने मेंटर की राइट बात सुनेंगे। जो एक प्लेयर ग्राउंड में खेलता है, तो वो हर कोच से जाके पूछता नहीं है कि मुझे कैसे लड़ना है, क्योंकि उसको पता है कि सिर्फ मेरा कोच ही मुझे राइट बात बता सकता है। अगर मैं दूसरे कोच से पूछूंगा तो वो मुझे गलत मशवरा देगा, क्योंकि वो क्यों चाहेगा कि मैं जीतूं। इसी तरह आप कैसे नॉन बिलीवर लोगों से मशवरे ले सकते हैं कि वो आपको राइट बात बताएं। यहोशाफात किसी नॉन बिलीवर के पास नहीं गया, यहोशाफात खुदा के पास गया। आप डायरेक्टली खुदा के पास जाएं या आप अपने मेंटर के पास जाएं, आपकी अपनी चॉइस है। खुदा के पास जाएंगे, खुदा जवाब देगा। खुदा कभी कभी आपके मेंटर के थ्रू कंफर्म कर देगा आपके जवाब। कभी कभी आप सुन भी रहे होते हैं खुदा को, लेकिन एकदम से आपका मेंटर स्पीक करता है और वो आपका जवाब कंफर्म हो जाता है।
آپ کو ہٹ کر جاتا ہے کہ ہاں یہ خدا مجھ سے کہہ رہا تھا، لیکن چلو اب میں نے اپنے مینٹر کے منہ سے سیکھ لیا، اور جو بات 2 کے منہ سے پروو ہو جائے وہ مزید کنفرم ہو جاتی ہے۔ اور بائبل میں دیکھنا، ایک بات نوٹ کرنا، بائبل میں ایک ہی بات نا 2 3 4 5 جگہ کنفرم کی ہوتی ہے، کیونکہ کلام ہی کلام کی گواہی دے رہا ہے، کلام ہی کلام کی گواہی دے رہا ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہے آنکھیں تجھ پر لگی ہیں، اور بلکہ ہماری آنکھیں تجھ پر لگی ہیں۔ دیکھیں، شاید آپ یہوشافت کی طرح یہ تو کہہ رہے ہیں، اے خدا، کیا جو میرے ساتھ ہو رہا ہے تو اس کا انصاف نہیں کرے گا؟ کیونکہ میرے مقابلے میں بہت ساری چیزیں شیطان نے لا کے کھڑی کر دی ہیں، اور میرے پاس طاقت نہیں ہے، اور میں یہ بھی نہیں جانتا یا جانتی کہ میں کیا کروں۔ لیکن جو اس کی لاسٹ لائن ہے آپ وہ مس کر رہے ہیں۔ لاسٹ لائن کیا آپ نے دیکھیں، کہتا ہے بلکہ ہماری آنکھیں تجھ پر لگی ہیں۔ آپ اوپر والی ساری دعا کر رہے ہیں، اوپر سے لے کے نیچے تک آپ ساری دعا کر رہے ہیں، لیکن اگر جو لاسٹ لائن ہے آپ اس میں نہیں کھڑے ہو رہے تو آپ کے اوپر والی دعاؤں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب اوپر والی دعا کیا تھی اس کی؟ اس نے خدا کو پہلے یہ بولا کہ یہ لینڈ تو نے ہمیں دیا تھا، تو نے ہم سے پرومس کیا تھا، ہمیں یہ پرومس میں ملا۔ سنیے گا میری بات، سنیے گا، سمجھ آئیے کو میری بات جو میں کہنا چاہ رہی ہوں، کہ اوپر یہوشافت بہت لمبی دعا کرتا وہاں ہے۔ یہوشافت سو تو نہیں تھے سارے، سونا نہیں ہے بھائی۔ دیکھیں اگر آپ کو یاد ہو، یہوشافت اوپر دعا کرتا آ رہا ہے، اس میں وہ خدا کو کیا یاد دلا رہے ہیں؟ پہلے اس نے خدا کو اس کے وعدے یاد دلائے، اس کے بعد وہ خدا کو کہہ رہا ہے کہ میں نے تو سارے وعدے یاد دلائے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کیا خدا یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم وہاں پہ چھوڑ آئے تھے، جیسے خدا کو تو پتہ نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کیا خدا یہ لوگ اتنے اسٹرانگ ہیں، اتنے پاورفل ہیں، اور پھر وہ یہ بھی خدا کو بتا رہا ہے کہ ہمیں نہیں پتا ہم نے ان کے اگینسٹ کیسے فائٹ کرنی ہے۔ لیکن جو آخری بات ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے، وہ کہتا ہے بلکہ ہماری آنکھیں تجھ پر لگی ہیں۔ آپ سب بھی دعائیں کر رہے ہیں، لیکن کیا آپ کی آنکھیں بھی خدا سے جواب طلب کرنے پر لگی ہوئی؟ یہاں پر یہوشافت وہی بات کر رہا ہے، اے میرے بیٹے میری باتوں پہ توجہ کر، میرے کلام پر کان لگا، اس کو اپنی آنکھ سے اوجھل نہ ہونے دے، اس کو اپنے دل میں رکھ۔ اور یہوشافت جتنی باتیں کر رہا ہے وہ ساری خدا کے کلام کی باتیں ہیں۔ اس کو پتا ہے کہ خدا نے پاسٹ میں کیا کیا بڑے کام کیے ہوئے، یہ اس کی میموری ہے۔ کیا آپ کی یہ میموری ہے؟ خدا کی گڈنس آپ کی میموری میں ہے، یا آپ کی میموری میں ابھی بھی لیک اور پین اور ہرٹ اور ڈسٹربنس ہے؟ اگر آپ کی میموری میں ابھی بھی ہرٹ ہے تو آپ خدا کی گڈنس کو پرفیکٹ نہیں ہو سکتے، خدا کی پرفیکٹ لو میں آپ موو نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ خدا کے حکم کو فالو نہیں کر رہے۔ خدا کا حکم کیا ہے؟ خدا کا حکم یہی ہے کہ وہ جو اس نے کہا تھا 2 بڑے حکم ہیں، کہ تو اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا کی عبادت کر، اس کو سیکھ کر۔ اور اس کے بعد وہ کہتا ہے اور سارا یہودا اپنے بچوں اور بیویوں اور لڑکوں سمیت خداوند کے حضور کھڑا رہا۔ کبھی کبھی ہم جنگ میں ہوتے ہیں، اور جس جنگ کو ہم لڑ رہے ہیں ہمارے ماں باپ بھی افیکٹ ہو رہے ہیں اس جنگ سے، ہمارے بہن بھائی بھی بڑے دکھی ہو رہے تھے ہمارے لیے۔ لیکن کیا آپ کے ماں باپ اور آپ کے بہن بھائی یہوشافت کے کمیونٹی کی طرح اتفاق میں سارے آپ کے لیے خدا کو سیکھ کر رہے ہیں؟ یہ بات غور کیجیے۔ میں پوائنٹ اپنا ریپیٹ کروں گی۔ فار ایگزامپل آپ یہوشافت ہیں اور آپ کی زندگی میں کوئی جنگ چل رہی ہے، اور اس جنگ سے آپ کی ماں بھی ہرٹ ہو رہی ہے، آپ کا باپ بھی ہرٹ ہو رہا ہے، آپ کے بہن بھائی بھی ہرٹ ہو رہے ہیں، اور وہ سب آپ کے ساتھ دینا چاہتے ہیں۔ لیکن کیا وہ سب آپ کے ساتھ مل کر اسی طرح خدا کی طرف نظر لگائے ہوئے ہیں، یا آپ اکیلے ہی جنگ کر رہے ہیں؟ اگر وہ سب خدا کی طرف سیکھ نہیں کرے تو ڈسیو مت ہوں، آپ ان سے مشورہ نہیں لے سکتے، چاہے ان کو برا لگے یا اچھا لگے۔ اگر وہ آپ کی طرح خدا کو سیکھ نہیں کرے تو آپ ان سے مشورہ نہیں لے سکتے، آپ ان کے مشورے پہ نہیں چل سکتے، کیونکہ ان کی نگاہیں خداوند کی طرف نہیں ہیں۔ اگر آپ کی نگاہیں خداوند کی طرف ہیں
اور باقی آپ کی فیملی میں کسی کی نگاہ خدا کی طرف سے نہیں ہے، خدا کی اوپر نہیں ہے. اور میں کوئی عام نگاہ کی بات نہیں کر رہی، اتوار میں چرچ چلے گئے جی چندہ پا دیتا، میں ایسی باتیں نہیں کر رہی. کہتا ہے شیطان بھی ایمان رکھتا ہے کہ خدا ہے، کہتا ہے اور تھر تھراتا اور کانپتا ہے. یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے اگر تو آپ ایمان رکھتے ہیں کہ خدا موجود ہے. اگر آپ ایمان رکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، اگر آپ گڈ فرائیڈے کو کالے کپڑے پہن جاتے ہیں، آپ راکھ کے بغیر اٹینڈ کر لیتے ہیں، آپ مردوں کی عید منا لیتے ہیں، آپ کرسمس بڑا دن منا لیتے ہیں، چھوٹا دن منا لیتے ہیں، عیدیں منا لیتے ہیں، یہ شو نہیں کرتا کہ آپ کی نگاہیں خداوند کی طرف سے ہیں، خداوند کی طرف ہے. اس کے بعد دیکھیں کیا کہتے ہیں. تب جماعت کے بیچ میں کہتا تب جماعت کے بیچ میں یزیل بن زکریا بن بنایا بن یہیل بن متھنیا ایک لاوی پر جو بنی آصف میں سے تھا خداوند کی روح نازل ہوئی. اب دیکھیں خداوند کی روح ایک بندے پہ نازل ہوگی اور وہ کہنے لگا اے تمام یہودا اور یروشلم کے باشندوں اور اے بادشاہ یہوشافت تم سب سنو. خداوند تم کو یوں فرماتا ہے کہ تم اس بڑے انباء کی وجہ سے نہ تو ڈرو اور نہ گھبراؤ، کیونکہ یہ جنگ تمہاری نہیں بلکہ خدا کی ہے. اپنے آپ کو یہوشافت سمجھ لیں. خدا کہہ رہا ہے دنیا کے پریشر سے نہ ڈرو، کیونکہ یہ جنگ تمہاری نہیں بلکہ میری ہے، اور میرے بیٹے خداوند یسوع مسیح نے تمہارے لیے آلریڈی فتح سے بڑھ کر غلبہ حاصل کر لیا ہے. تم فتح کی طرف بڑھ نہیں رہے بلکہ تم فتح سے فتح کی طرف بڑھ رہے. تم فتح کو سیکھ نہیں کرے، آپ وکٹری کو سیکھ نہیں کرے، بلکہ آپ آلریڈی وکٹوریس ہیں. اور اس کے بعد وہ کہتا ہے خداوند تم کو یوں فرماتا ہے کہ تم اس بڑے انباء کی وجہ سے نہ ڈرو. سب سے پہلا یہ کام کرنا ہے، کیونکہ اگر آپ کا دل خوف میں آ جاتا ہے تو پھر وہ خدا کی نہیں سنے گا، کیونکہ خدا اسٹل اسمال وائس میں بات کرتا ہے. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کی خدا نے آپ سے بات کرنی ہے تو آپ کی بائبل اڑتی ہوئی آئے گی، آپ کے ٹیبل پڑی ہوگی، آپ کی بائبل اڑتی ہوئی آئے گی، شو آپ کے سامنے کھلے گی بک اور یہاں پہ لکھا ہوگا اور پولس رسول وہاں سے آئے گا، نکلے گا اور آپ سے بات کرے گا اے میرے بیٹے. یہاں سلیمان بادشاہ نکلے گا کہ اے میرے بیٹے میری باتوں پہ توجہ کر، میرے کلام. ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا آپ کے ساتھ، ایک بھی ایسا کچھ نہیں ہوگا آپ کے ساتھ. آپ کو خود ہی بائبل کھولنی ہے، آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، آپ کی ڈیسیژن ہے. آپ اچھا چلیں آپ بیمار ہیں، فار ایگزامپل اس کو اتنا ہم لے لیتے ہیں، آپ بیمار ہیں، آپ بیمار ہیں تو کیا آپ اٹھ کے دوائی کھائیں گے؟ ڈرپ کس کو لگتی ہے؟ جس کو باڈی میں بالکل جان ختم ہو جاتی ہے. اور پائپ کے تھرو کس کو دوائی دی جاتی ہے؟ جو خود نہیں لے سکتا. اب دیکھیں آپ میں سے کسی کی ایسی کنڈیشن نہیں ہے کہ وہ کلام نہیں پڑھ سکتا یا اس کو اردو نہیں آتی. اگر کسی کو انگلش نہیں آتی چلے وہ تو چلو اگنوریبل ہے، لیکن اردو تو سب کو آتی ہے نا، وہ سب ورڈ کو ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں. اگر کسی کو اردو بھی نہیں آتی، میں کہتی ہوں آج کل تو خدا کا کلام آپ کو ہر جگہ موجود ملے گا. یوٹیوب کھولیں، میں تو خود آڈیو بائبل سن رہی ہوتی ہوں بیٹھ کے. اگر مجھے کچھ سننے کو نہیں ملتا تو میں آڈیو بائبل لگا لیتی ہوں اور میں آڈیو بائبل سنتی رہتی ہوں. اس میں مجھے پتا چلتا ہے اچھا یہ میری پروننسیشن غلط تھی. میں اصل میں کبھی کبھی پروننسیشن کے لیے سنتی ہوں، لیکن کیا پتا چلتا جاتا ہے. تو اگر آپ کو نہ انگلش آتی نہ اردو آتی لیکن آپ کے پاس آڈیو بائبل کا سین ہے، اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ بھی نہیں ہے تو پھر خدا سے دعا کریں، آپ کی کنڈیشن کافی خراب ہے کہ اگر انٹرنیٹ بھی نہیں، یوٹیوب بھی نہیں چلا سکتے ہیں اور اینڈرائڈ فون بھی نہیں ہے تو پھر بہت ہی بری کنڈیشن ہو جائے گی. لیکن اگر آپ کے پاس کلام کا ایکسیس ہے تو آپ نے خود اٹھ کے کلام کو پڑھنا ہے. جب آپ کے دل میں خوف آئے آپ اٹھیں گے، آپ زبور 91 کھولیں گے، آپ زبور 23 کھولیں گے، آپ یہوشافت کے واقعہ کھولیں گے. یہوشافت سے خدا نے کہا تھا کہ یہ جنگ تیری نہیں ہے بلکہ میری ہے، تو خوف میں نہ آ. یہوشافت وغیرہ بھی پیپل کیوں، یہوشافت وغیرہ بھی
پیپل پریشر لے رہے ہیں، آپ بھی پیپل پریشر یا سوسائٹی پریشر لے رہے ہیں. لیکن خدا نے کہا، خدا نے ان کو یہ بولا کہ جاؤ لڑو ان سے، یہ کرو وہ کرو. پہلے نہیں خدا نے بولا، پہلے خدا نے بولا اپنے دلوں کو مضبوط کرو، تب تم میری نیکسٹ. اب اگر خدا یہ نہیں بولے گا، خدا اگر فوراً ان کو یہ بول دیتا جاؤ تم اس قوم سے لڑنے جاؤ، تو کیا ہوتا؟ ان کے دلوں میں خوف رہتا. پہلے خدا نے بولا اپنے دلوں کو خوف ختم کرو، اور پھر اب جو میں نیکسٹ اسٹیپ لوں گا، نیکسٹ اسٹیپ بتاؤں گا، وہ لینا. پہلے خدا آپ کا خوف ختم کرتا ہے تاکہ آپ کے دل میں ایمان پیدا ہو کہ وہ مجھے کبھی نہیں چھوڑے گا. پھر وہ آپ کو نیکسٹ کام بتاتے ہیں. آپ کو وہ اتنے عرصے سے نیکسٹ کام تو ہمیشہ سے بتا رہے ہیں کہ پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کو سیکھ کرو. کیا آپ میں سے کوئی سن رہے؟ میں کیسی بیچ کے لوگوں کو نہیں کہہ رہی، میں اوور آل پبلک کے لحاظ سے کہہ رہی تھی. جو بھی کوئی مجھے بولے گا، جو نہیں سن رہے، کلام تو سب کے گھروں میں، ورسز تو سب کو آتی ہیں، ورڈ تو سب جانتے ہیں، پڑھتے تو ہے نا، لیکن پھر بھی بحالی نہیں آ رہی. کیوں؟ کیونکہ ایمان پیدا نہیں ہوا اس بحالی کو ریسیو کرنے کے لیے. اور یہاں پہ لکھا ہے، آگے بڑھتے ہیں، کہتے تم کل ان کا سامنا کرنے کو جانا، پہلے خوف کو ہٹاؤ اور پھر ان کا سامنا کرنے جانا. آپ نے اپنے چیلنجز کو فیس کرنا ہے. اگر خدا آپ کو ملک چھوڑنے کو کہتا ہے تو ضرور چھوڑے، لیکن اگر خدا آپ کو یہاں پر بلیس کرنا چاہتا ہے تو یہاں پر ڈنکے کی چوٹ پر چیخے لگائیں. خوف مت کریں، کیونکہ خدا آپ کے ساتھ ہے. اور جب خدا آپ کے ساتھ ہے تو کون آپ کا مخالف ہے؟ اگر آپ کسی اسکول، یونیورسٹی میں یا کہیں بھی ہیں، آپ کو کسی خوف کا شکار ہے، آپ کو سامنا ہے کسی ہراسمنٹ کا شکار ہے، تو آپ خدا کو سیکھ کریں تاکہ وہاں سے اسکیپ ڈھونڈیں. اور اگر خدا نے آپ کو وہاں سے نکالنے بھی ہو تو خدا آپ کو نکالے گا. اگر آپ کسی باس کے پریشر میں تو خدا کے سامنے یہ جنگ رکھیں، خدا آپ کو اس جنگ سے بحال کرے گا. پھر کہتا ہے تم کل ان کا سامنا کرنے کو جانا اور دیکھو وہ سیس کی چڑھائی سے آ رہے ہیں. ہمارا ٹائم کیا ہوگا؟ اوکے 10:35 ہو چکے ہیں، ہم اس کو کل کنٹینیو کریں گے. آج ہم خدا کے فضل سے یہاں پہ ورڈ کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. کل ہم اس کو کنٹینیو کریں گے یہیں سے کہ آگے خدا ان کا نیکسٹ پلان کیا دیتا ہے اور کیسے یہ تینوں قومیں اینڈ میں لڑ پڑیں گی اور کس طرح یہوشافط کو وداؤٹ کوئی تلوار یوز کیے جنگ میں فتح یابی حاصل ہو جائے گی. کیونکہ خدا نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ یہ جنگ تیری نہیں، یہ جنگ تم لوگوں کی نہیں ہے بلکہ میری ہے. ہم خدا ان کا شکر کرتے ہیں. آپ سب شادمان رہیں، ورڈ پہ فوکس کریں. اپنی تھاٹس کو جب جب آپ کے دل میں خوف آئے اپنے آپ کو یہ سمجھائیں، آپ کے لیے آپ کی بائبل کوئی نہیں کھولے گا. یہوشافط کے اوپر بھی خدا کا، جس کے اوپر خدا کا روح ہے اس نے بولنا شروع کیا، اور یہ سایہ بھی خدا کے ورڈ کو سپیک کر رہا ہے. آپ کس کو ریچ آؤٹ کرتے ہیں اپنی ٹربل میں، اپنی پین میں؟ یہ مت فکر کریں کہ میں کیا سوچوں گی آپ کے بارے میں، کہ آپ ابھی تک اس جنگ سے نکل ہی نہیں سکتے. نو نو نو، میں نے اپنی جنگ 2.5 سال میں جیتی ہے، میں آپ کو بتا رہی ہوں. کیونکہ لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ایک جنگ کی وجہ سے میرے پہ 8-10 مصیبتیں اکٹھی آئی ہوئی تھی، لیکن ایک چیز کو ٹھیک کرنے سے وہ 8-10 چیزیں خود بخود بھاگ گئی. میں نے 8-10 چیزوں کے لیے فیتھ نہیں رکھا تھا، فیتھ میں نے ایک چیز کے رکھا تھا کہ میں سچائی سے واقف ہوں گی اور سچائی مجھے آزاد کرے گی اور میں اپنے دل کی خوب حفاظت کروں گی. اور دا مومنٹ میں نے اپنی دل کی حفاظت کرنا شروع کری، میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں میری تمام فزیکل پینس بھی چلے گی، تمام ایموشنل پینس بھی چلے گی، تمام مینٹل سٹریس بھی چلا گیا، سلیپ لیسنس بھی چلے گی، انسومنیا بھی چلا گیا، پینک اٹیکس بھی چلے گئے، فکر بھی چلی گی، اور سب کچھ چلا گیا. اور کیا ہوا؟ صرف چیزیں ایڈ ہوئی اور ریسٹور ہوئی اور میری یوتھ رینیوڈ ہوئی اور میرے اندر اسٹرینتھ آئی جو میری سمجھ سے بھی بالکل باہر ہے. میں جس پریشر سے گزر کر آئی ہوں، ابھی میں پچھلے دنوں میں نے بہت بڑی جنگ جیتی ہے خدا کی فضل سے. میں ہائیلی پریشرائز تھی، اور میں اتنی پریشرائز تھی کہ آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتی ہیں کہ میرا مینٹور کہہ رہا تھا کہ آپ انٹینس پریشر سے باہر نکل کے آئیں. ابھی میں پرسوں اپنے مینٹور سے بات کرتے ہیں، مینٹور نے کہا کہ ان 2 ہفتوں میں جو آپ نے جنگ لڑی ہے وہ انٹینس پریشر کی تھی. جب آپ کا مینٹور بھی آپ کو بول دے کہ آپ کے کبھی کبھی آپ ہماری جنگ ایسی ہوتی ہے کہ آپ کا مینٹور کہہ رہا تھا کہ آپ کی جنگ اتنی پریشرائز نہیں ہے جتنا آپ اس میں پریشر لے رہے ہو، جتنا آپ فیئر لے رہے ہو. لیکن میرے مینٹور نے کہا کہ آپ اتنی انٹینس پریشر سے نکلی ہو کہ آپ کو تھوڑا ٹائم لگے گا اسٹیبل ہونے میں. لیکن میں نے وہ 4 کلاسز مس کر دی، لیکن میں نے پھر بھی ریگولر کلام پہ فوکسڈ کیا، آپ سب کو کلام سکھایا، جس وقت میری نیڈ تھی میں نے اس کو بھی پریچ کیا،
जिस तरह भी मैं मैसेज के थ्रू कन्वे करती रही, मैं करती रही, और मैंने अपने हार्ट को लूज नहीं किया, क्योंकि मुझे पता है कि टेम्पररी इमोशंस को अगर हम फीड करने लग गए तो हम अपनी जंग में नहीं जीत सकते, और मुझे वॉक बाय फेथ करना है, नॉट बाय साइट। आमीन। सो खुदा आप सबको बरकत दे। अपना ख्याल रखिए। मैं अवेलेबल हूँ, आप में से कोई मुझसे बात करना चाहे तो जरूर करें। अगर आप में से कोई बीमार है, कभी दुआ करानी है, तो देखें एक बात सुनिए, मैं ये बात कहती हूँ कि हमने लंबी लंबी दुआ नहीं करनी, लेकिन अगर आपको मेरी इमीडिएट प्रेयर की जरूरत है, क्योंकि कभी हमें फेथफुल लोगों की जरूरत होती है जो फौरन हमारे साथ एग्रीमेंट में खड़े हो सके दुआ करने के लिए। हमारे पास था, और इन्होंने जब से हमें सुनना शुरू किया, मैं उनको 2-3 दफा कह चुकी थी कि उस बच्चे के, अयान उसका मेरे ख्याल से नाम है, बोल रही थी कि अयान के लिए आप मुझसे बात करवाएं, मैं उसके लिए दुआ करूंगी। और सुमेरा बाजी इस बात की गवाही देंगी थम्स अप करके कि अयान ने, जब मुझे भतीजा, अच्छा अयान पर मैंने दुआ की, अयान की पिछले दिनों काफ़ी तबीयत खराब हो गई थी, और जैसे ही मैंने मूवमेंट दुआ की, नेक्स्ट डे उसकी रिपोर्ट्स भी क्लियर आई हैं, जो डॉक्टर्स के अकॉर्डिंग डॉक्टर्स कह रहे थे कि उसके ब्रेन में कोई इंसेक्ट है, उसके ब्रेन में कोई, और वो इंसेक्ट की वजह से उसका ब्रेन प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहा। लेकिन रिपोर्ट्स में ऐसा कुछ नहीं आया, और खुदावंद की फजल से वो बच्चा बेटर बिहेव कर रहा है और नॉर्मल बिहेव कर रहा है। सो देखें, जब भी आप खुदा के कलाम पे इमीडिएट हमने दुआ की थी, सो इसी तरह जब भी आप इमीडिएट दुआ करेंगे, अगर आपको मेरी दुआ की जरूरत है तो मैं आपके लिए 24/7 दुआ के लिए अवेलेबल हूँ। आप लोगों के लिए 24/7 आपको कभी फियर आ रहा है, आप मुझे कॉल मिला सकते हैं, मैं आपके खौफ में आपकी मदद करूंगी ताकि आपका खौफ भाग जाए। अगर आपको आप किसी कंफ्यूज स्टेट में, तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, क्योंकि अगर खुदा ने मुझे आपका लीडर बनाया है तो इसलिए बनाया है ताकि मैं आपके मसलों को हल कर सकूं। सो टुगेदर वी आर बिल्डिंग ईच अदर। कभी कभी आप लोगों की गवाही सुन के मुझे बड़ा हौसला होता है। जब आप लोगों की गवाहियां आती हैं तो मैं कहती हूँ यस, खुदा काम कर रहा है। ये मेरी भी एक स्ट्रेंथ होती है। लेकिन अगर आप में से कोई भी ईमान नहीं रखेगा, मैंने तो भी अपनी जिंदगी का पर्सनल डिसीजन लिया है कि मैंने खुदा के कलाम पर ईमान रखना है। इसी तरह आप सबको भी, अगर कोई भी आपके आसपास ईमान ना रखे, तो भी आपने ये तहिया कर लेना है, ये फैसला कर लेना अपने आप से कि मेरे आसपास 1000 और मेरे दाहिने हाथ की तरफ 10,000, अगर वो ईमान नहीं रखेंगे, लेकिन मैं ईमान रखूंगी या रखूंगा, और चाहे फिर कुछ भी हो जाए, मैं अपने ईमान से नहीं हटूंगा। लेकिन अगर आप ईमान नहीं रखेंगे तो भी तो आप मरेंगे ना, क्योंकि उसने कहा 1000 भी तुम देखोगे उनका अंजाम, और 10,000 का भी देखोगे। तो अगर आप उस 1000 और 10,000 में रह के मरना चाहते हैं, उनका इंजाम भी मौत ही है, तो क्यों ना अब वो एक बन जाए जो ईमान रखेगा। 10,000 के साथ वो कहता है तेरे आसपास 1000 गिर जाएंगे और तेरे दाहिने हाथ की तरफ 10,000, तो आप उस 1000 को, जिसका एंड रिजल्ट आपको पता है कि उन्होंने गिरना है, और उस 10,000 को जिनका भी एंड रिजल्ट करामों को बता रहे हैं कि उन्होंने भी गिरना है, आप उनको फॉलो करने के लिए तैयार हैं, बजाय कि जो एक कहता है अगर तू इत्तेकाद रखता है तो तेरे लिए सब कुछ मुमकिन है। आप वो एक बनने के लिए क्यों नहीं तैयार हो रहे? वो एक बन जाए। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, आप उन 1000 को भी बचा लेंगे और शायद 10,000 को भी बचा लेंगे। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।